अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम कैनेडा टीवी पर स्पेशल सेगमेंट। और ये स्पेशल सेगमेंट है पाकिस्तान की साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के यौम पैदाइश के हवाले से। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का यौम पैदाइश जो कि 21 जून को पूरी दुनिया में बिलखुसूस पाकिस्तान में मनाया जाता है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही नहीं बल्कि सियासी मैदान में स्ट्रगल करने वाले वो तमाम तर लोग जो सियासत से वाबस्ता हैं, वो मोहतरमा की खिदमात को खराज अकीदत पेश करने के लिए उनका यौम पैदाइश मनाते हैं। तो आज का ये स्पेशल सेगमेंट प्राइम कैनेडा टीवी में आपकी खिदमत में इसलिए पेश किया जा रहा है ताकि हम मोहतरमा की शहादत पर उन्हें खराज अकीदत भी पेश कर सकें, और बिलखुसूस उनकी पॉलिटिकल स्ट्रगल को बहैसियत मीडिया ऑर्गेनाइजेशन अवाम उन्नास के सामने कनाडा में रहने वाले ओवरसीज पाकिस्तानीज और पूरी दुनिया में देखने वाले प्राइम कैनेडा टीवी के नाजरीन की खिदमत में हम उनकी पॉलिटिकल स्ट्रगल को उजागर कर सकें। तो आइए सबसे पहले मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सियासी और जो उनकी मुकम्मल जिद्दोजहद रही पूरी लाइफ में, उस हवाले से एक बायोग्राफिकल इंट्रोडक्टरी रिपोर्ट देखते हैं और उसके बाद फिर हम इस पर मजीद गुफ्तगू भी करेंगे। तो आइए मुलाहिजा फरमाते हैं। बेनज़ीर भुट्टो का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बड़ी साहबजादी साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो 21 जून 1953 को सिंध के मशहूर सियासी भुट्टो खानदान में पैदा हुई। जून 1977 में इस इरादे से वतन वापस आईं कि वो मुल्क की खारजा उमूर में अपनी खिदमात सरअंजाम देंगी, लेकिन उनके पाकिस्तान पहुंचने के 2 हफ्ते बाद हालात की खराबी की बिना पर हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया। जनरल ज़ियाउल हक ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जेल भेजने के साथ साथ मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया, और साथ ही बेनज़ीर भुट्टो को भी घर के अंदर नजरबंद कर दिया गया। अप्रैल 1979 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कत्ल के एक मुतनाज़ केस में फांसी की सजा सुना दी। 1981 में मार्शल लॉ के खात्मे और जमहूरियत की बहाली के लिए MRD के नाम से इत्तेहाद बनाया गया, जिसमें आमरीत के खिलाफ 14 अगस्त 1983 से भरपूर जद्दोजहद शुरू की गई। तहरीक की क़यादत करने वाले गुलाम मुस्तफ़ा ने दिसंबर 1983 में तहरीक को ख़त्म करने का ऐलान किया, लेकिन अवाम ने जद्दोजहद जारी रखी। 1984 में बेनज़ीर को जेल से रिहाई मिली, जिसके बाद उन्होंने 2 साल तक बरतानिया में जिला वतनी की जिंदगी गुजारी। इसी दौरान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने उन्हें पार्टी का सरबराह बना दिया। अब तक हम कहते हैं जिंदा है भुट्टो, जिंदा है, जिंदा है भुट्टो, जिंदा है। आज भी भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा था। मुल्क से मार्शल लॉ उठवाए जाने के बाद जब अप्रैल 1986 में बेनज़ीर वतन वापस लौटी तो लाहौर एयरपोर्ट पर उनका फ़कीरुल मिसाल इस्तकबाल किया गया। बेनज़ीर भुट्टो 1987 में नवाब शाह की एक अहम शख्सियत हाकिम अली जरदारी के बेटे आसिफ अली जरदारी से रिश्ता इज़्दिवाज में मुंसलिक हो गईं, लेकिन इसके साथ साथ अपने सियासी जद्दोजहद का दामन नहीं छोड़ा। 17 अगस्त 1988 में ज़ियाउल हक के हादसे में जाँ बहक हो जाने के बाद मुल्क के अंदर सियासी तब्दीली का दरवाजा खुला। सेनेट के चेयरमैन गुलाम इसहाक को कायम मकाम सदर बना दिया गया, जिन्होंने 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाने का ऐलान किया। 16 नवंबर 1988 को मुल्क में आम इंतखाबात हुए, जिसमें कौमी असम्बली की सबसे ज्यादा नशिस्तें पीपल्स पार्टी ने हासिल की, और बेनज़ीर भुट्टो ने 2 दिसंबर 1988 में 35 साल की उम्र में मुल्क और इस्लामी दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म के तौर पर हल्फ उठाया। अगस्त 1990 में 20 माह के बाद सदर इसहाक खान ने बेनज़ीर की हुकूमत को बेपनाह बदउनवानी और करप्शन की वजह से बरतरफ किया। 2 अक्टूबर 1990 को मुल्क में नए इंतखाबात हुए, जिसमें मुस्लिम लीग नवाज और बेनज़ीर हुकूमत की मुखालिफ जमातों ने इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के नाम से अलायंस बनाया, जिसके इंतखाबात में अक्सरियत हासिल की गई। इन इंतखाबात के नतीजे में मुस्लिम लीग नवाज के सरबरा नवाज शरीफ वजीर आजम बन गए, जबकि बेनज़ीर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बन गयी। 1993 में उस वक्त के सदर गुलाम इसहाक खान ने नवाज शरीफ की हुकूमत को भी बदउनवानी के इल्जाम में बरतरफ कर दिया, जिसके बाद अक्टूबर 1993 में आम इंतखाबात हुए, जिसमें पीपल्स पार्टी और उसकी हलीफ जमातें मामूली अक्सरियत से कामयाब हुई और बेनज़ीर एक मरतबा फिर वजीर आजम बन गए। पीपल्स पार्टी के अपने ही सदर फारूक अहमद खान लगारी ने 1996 में बेअमनी और बदउनवानी, करप्शन, मावरा अदालत कत्ल के इक़दामात के बाइस
बेनजीर की हुकूमत को बरतरफ किया। बेनजीर ने अपने भाई मुर्तजा के कत्ल और अपनी हुकूमत के खत्म होने के कुछ अरसे बाद ही जिला वतनी इख्तियार की, मुत्तहदा अरब अमारात चली गईं। हम चाहते हैं कि कानून के सामने सब बराबर हो। हाँ, हम एहतजाज करते हैं कि कभी सिंध के लिए कोई कानून होता है और दूसरों के लिए दूसरा कानून होता है, मगर फिर भी हम कानून की इज्जत करते हैं क्योंकि हम समझते हैं कि कानूनी निजाम होना चाहिए। इसी दौरान बेनजीर नवाज शरीफ और दीगर पार्टियों के सरबराहान के साथ मिलकर लंदन में ARD की बुनियाद डाली गई और मुल्क में जनरल परवेज मुशर्रफ की हुकूमत के खिलाफ भरपूर मज़ाहमत का ऐलान किया। उनकी जिला वतनी के दौरान एक अहम पेशरफ्त उस वक्त हुई जब 14 मई 2006 में लंदन में नवाज शरीफ और बेनजीर के दरमियान मिसाक जमहूरियत पर दस्तखत किए गए और एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल न होने का फैसला किया गया। दूसरी पेशकदमी उस वक्त हुई जब 28 जुलाई 2007 को अबूधाबी में जनरल मुशर्रफ और बेनजीर के दरमियान एक अहम मुलाकात हुई, जिसके बाद पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन तकरीबन 8.5 साल की जिलावतनी खत्म करके 18 अक्टूबर को वतन वापस आई तो उनका कराची एयरपोर्ट पर फकीदुल मिसाल इस्तकबाल किया गया। बेनजीर का कारवां शार फैसल पर मज़ार कायद की जानिब बढ़ रहा था कि अचानक जोरदार धमाके हुए, जिसके नतीजे में 150 अफराद मौत की नींद सो गए जबकि सैकड़ों जख्मी हुए। बेनजीर को बाहिफाजत बिलावल हाउस पहुंचा दिया गया। पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन जब अपने बच्चों बिलावल बख्तावर और आसफा से मिलने दोबारा दुबई गईं तो मुल्क के अंदर जनरल मुशर्रफ ने 3 नवंबर को इमरजेंसी नाफिज कर दी। ये खबर सुनते ही बेनजीर दुबई से वापस वतन लौट आई। इमरजेंसी के खात्मे, टीवी चैनल से पाबंदी हटाने और सुप्रीम कोर्ट के जजेस की बहाली का मुतालबा करते हुए हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान किया। उस वक्त तक मुल्क में निगरान हुकूमत बन चुकी थी और मुख्तलिफ पार्टीज इंतखाबात में हिस्सा लेने के मामले में बटी हुई थी। इस सूरत में पीपल्स पार्टी ने मैदान खाली ना छोड़ने की हिकमत अमली के तहत तमाम हलकों में उम्मीदवार खड़े किए। मेरे भाइयों, ये हुकूमत संभाल नहीं सकती। आपका मुल्क, मेरा मुल्क खतरे में है। आपको और मुझे इस मुल्क को बचाना पड़ेगा। 27 दिसंबर 2007 को जब बेनजीर लियाकत बाग में अवामी जलसे से खिताब करने के बाद अपनी गाड़ी में बैठकर इस्लामाबाद आ रही थीं कि लियाकत बाग के मरकजी दरवाजे पर पीपल्स यूथ ऑर्गेनाइजेशन के कारकुन बेनजीर भुट्टो के हक में नारेबाजी कर रहे थे। इसी दौरान जब वो पार्टी के कारकुनों के साथ इजहार यकजहती के लिए गाड़ी की छत से बाहर निकल रही थीं कि नामालूम शख्स ने उन पर फायरिंग कर दी। इसके बाद बेनजीर रुकी। इसके बाद बेनजीर की गाड़ी से कुछ ही फासले पर एक जोरदार धमाका हुआ, जिसमें एक खुदकुश हमला आवर ने धमाका खेज मवाद से भरी हुई बेल्ट पहन रखी थी और खुद को धमाके से उड़ा दिया। इस धमाके में बेनजीर भुट्टो जिस गाड़ी में सवार थी उनको भी शदीद नुकसान पहुंचा। ड्राइवर इसी हालत में गाड़ी को भगाकर रावलपिंडी के जनरल अस्पताल ले गया, जहां वो जख्मों की ताब ना लाते हुए जान बहक हो गई। आज भी भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो जिंदा था। आज भी भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो जिंदा था। आज भी भुट्टो जिंदा था, कल भी भुट्टो जिंदा था। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद के हवाले से आपने ये रिपोर्ट मुलाहिजा फरमाई और अब मैं आपको ये बताऊं कि मोहतरमा की शहादत के बाद जो एक सियासी खला है वो तो पुर होता हुआ नहीं दिखाई दिया, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आज भी अज़म यही है कि आवाम की खिदमत की जाए और भुट्टो शहीद के फलसफे की रोशनी में यानी जमहूरियत को परवान चढ़ाने के लिए आवाम को जो मंशूर रोटी कपड़ा और मकान की सूरत में दिखाई दे रहा था उस पर अमल दरामद किया जाए। हम बात करेंगे मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद के हवाले से और हमारे साथ आज गुफ्तगू करने के लिए कनाडा ओंटारियो से बराह रास्त लाइव लिंक पर मौजूद हैं जनाब इफ्तिखार मिर्जा साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कनाडा में लीड भी करते हैं और रिप्रेजेंट भी करते हैं और साथ ही आपका एक बड़ा देरीना ताल्लुक रहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बेनजीर भुट्टो शहीद के साथ पाकिस्तान में भी और इस वक्त कनाडा में भी आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन एक रहनुमा की हैसियत रखते हैं। तो आइए इफ्तिखार मिर्जा साहब की जानिब बढ़ते हैं और उनसे गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया इफ्तिखार मिर्जा साहब, प्राइम कनाडा टीवी को आपने वक्त दिया क्योंकि मोहतरमा का आज यौम पैदाइश है। चाहे यौम पैदाइश हो या यौम शहादत हो, मेरा बुनियादी सवाल हमेशा यही होता है कि क्या मिन हैसुल कौम हमने सबक हासिल किया है मोहतरमा की पॉलिटिकल स्ट्रगल से, उनकी शहादत से, उनकी आवाम के लिए खिदमात और जद्दोजहद से? जरा रोशनी डालिए इसमें। जी, वसीयत कौम तो अगर आप ये समझे कि अगर मैं पूरी कौम का अहाता करूं, मैं खैर सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मदऊ किया इस प्रोग्राम में। तो और वसीयत कौम अगर हम ये इसका अहाता करें तो अनफॉर्चुनेटली वो जो बीबी शहीद की शहादत के बाद जो वैक्यूम आया है तो वो अभी तक वो वैक्यूम जो है ना वो कम्प्लीटली वो पुर नहीं हुआ और हमने भी वसीयत कौम उससे कोई खास सबक नहीं सीखा।
اور جہاں تک پیپل پارٹی کا سوال ہے، پیپل پارٹی کے جو ڈائی ہارڈ پیپلز پارٹی کے ساتھ وابستہ ہیں کارکن یا لیڈر ہیں، تو ڈیفینیٹلی انہوں نے بی پی ایک بذات خود ایک یونیورسٹی تھی پولیٹیکل ٹریننگ کی، تو ڈیفینیٹلی انہوں نے سبق لیا ہے اور سبق لے کر پرسیو بھی کیا، اور اسی گائیڈ لائن کے مطابق وہ چلنے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ مگر یہ ہے کہ ہماری کوشش اپنی جگہ پر، مگر ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ آن دی ادر ہینڈ کہ آل اوور پولیٹیکل سینیریو جو ہے نا وہ کیسا ہے، وہ سٹیج کیسا سیٹ کر دیا گیا ہے پیچھے، وہ اس کے سکرپٹ رائٹر جو ہے نا وہ ہمارے جو پولیٹیکل پلے کو وہ کس طرح وہ ڈسٹرب کرتے ہیں۔ تو انفارچونیٹلی پیپلز پارٹی کی اس وقت جو ہے نا ہم اس طرح بی بی شہید کے فلسفے کے مطابق اس کو عوام تک جو ہے نا وہ پہنچا نہیں سکے، کیونکہ یہ ارد گرد کا سارا ماحول جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی کے خلاف ہے۔ جیسے شروع دن سے ہی ہے، ایک پیپلز پارٹی اور اینٹی پیپلز پارٹی فیس بدلتے رہتے ہیں، مگر تھیوری وہی ہے کہ پیپلز پارٹی اور اینٹی پیپلز پارٹی۔ تو ظاہر ہے کہ اس وقت گیم ان کے ہاتھ میں ہے، جو اینٹی پیپلز پارٹی لابی ہے، اور اس وقت وہ ڈومیننٹ فیکٹر ہے۔ اور ابھی آپ یہ دیکھ لیں، ریسنٹلی یہ اسمبلی میں ایک بڑا شرمناک واقعہ ہوا ہے، تو اسی جماعت کا وہ ممبر تھا، وہ دعویٰ کرتی ہے ہم نے 25 سال سیاسی جدوجہد کی۔ تو اگر 25 سال کسی کی تربیت کی جائے تو اس کو تو ریفائن ہونا چاہیے۔ ہم دوستوں کے ساتھ یہ ذکر کر رہے تھے کہ اس طرح کے جو بار بار ریپیٹڈلی جو واقعات ہو رہے ہیں، اور ماں بہنوں کی جو ننگی گالی ابھی ریسنٹلی دی گئی ہے، یا جو فردوسہ شکبان نے جو ٹاک شو میں کیا ہے، تو یقیناً جو ہے نا مولانا مودودی کی، شاہ منورانی کی، اور بی بی شہید کی، بھٹو شہید، ولی خان وغیرہ، جو اس وقت کے جو پائے کے سیاستدان تھے، جو پارلیمنٹری نارمز پر یقین رکھتے تھے، ان کی یقیناً جو ہے نا ان کی ارواح بہت تڑپی ہوں گی۔ تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ وہ نیازی جو کلیم کرتا ہے کہ میں نے 22 یا 25 سال جدوجہد کی ہے، اور یہ جنہوں نے ان کو سلیکٹ کیا ہے، نیازی اور نیازی کے پورے ٹولے کو، تو یہ ان کی سلیکشن پر بھی، ان کی قابلیت پر بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ہم اپنی قوم کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں، اور ہماری وہ تربیت نہیں رہی جو پہلے ہوتی تھی۔ تو کافی ایسے واقعات ہیں ہمارے پاس شیئر کرنے کے لیے کہ کیسے بی پی کی گائیڈ لے کر جو باہر کے لوگ کیسے تربیت کرتے تھے نوجوانوں کی۔ افتخار مرزا صاحب، اوورسیز پاکستانیز اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کو کتنا سپورٹ کرتے ہیں؟ کیونکہ پرائم منسٹر عمران خان کا یہ دعویٰ ہے کہ سب سے زیادہ اوورسیز پاکستانیز جو سپورٹ کرتے ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو کرتے ہیں، یعنی پی ٹی آئی سپورٹرز ہیں وہ۔ چونکہ آپ موجود ہیں کینیڈا میں، تو ذرا مجھے بتائیے آپ کا اس پر کیا انالیسس ہے؟ یہ آپ کسی حد تک آپ اس کے عمران خان کے دعوے کو آپ درست کہہ سکتے ہیں، کیونکہ جو ہمارے باہر کے ملکوں کی جو کلاس ہے، وہ آپ اس کو جیسے پاکستان کی ایلیٹ کلاس کے ساتھ آپ اس کو جو ہے نا وہ کمپیئر کر سکتے ہیں، جن کا گراس روٹ لیول کے ساتھ تعلق نہیں ہوتا۔ ایک بندے نے جس نے ایئر کنڈیشن گاڑی میں بیٹھنا ہے، ایئر کنڈیشن گھر میں وہ رہتا ہے، تو اس کو کیا پتا کہ گلیوں بازاروں میں جہاں بھیڑ بھڑکا ہے ان لوگوں کے مسائل کیا ہیں، تھڑے پر بیٹھنے والے کے مسائل کیا ہیں، جو دیہڑی دار مزدور ہے اس کے مسائل کیا ہیں۔ تو اسی طرح جس طرح یہ پاکستان کی ایلیٹ کلاس کو گراس روٹ لیول کے مسائل کا نہیں پتا، اس طرح انفارچونیٹلی جو ہماری جنریشن ہے، جو باہر ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کو بھی پاکستان کے گراس روٹ کے مسائل کا ان کو نہیں پتا۔ وہ سوشل میڈیا کنگ تو ہے، تو مگر یہ کہ ان کا ہاتھ عوام کے مسائل کی نبض پر نہیں ہے۔ ان کو نہیں پتا کہ جب بندہ اپنے بچوں کے لیے ایک بریڈ لینے کے لیے جاتا ہے تو گھر سے وہ کتنے پیسے لے کر جاتا ہے، اور باہر جا کر اس کا سرپرائز کیا ملتا ہے۔ تو اپنے بچوں کی وہ تربیت نہیں کر سکتا، کسی اچھے اسکول میں ان کو داخلہ نہیں کروا سکتا، کیونکہ پہلے تو ہمارا اچھا معیار تھا جس دور میں ہم پڑھے ہیں، تو اس وقت یہ بھی تربیت جو ہے نا یہ بھٹو شہید کی تھی اور محترمہ بے نظیر بھٹو کی، کہ انہوں نے تعلیم کو ہر گھر تک پہنچایا، اتنا سستا اور معیاری کر دیا سرکاری اسکولوں کو کہ ہر گھر تک تعلیم پہنچی، اور میرے جیسے کئی لوگ جو ہے نا اس سے مستفیض ہو کر انہوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی، اور
आज इस मकाम और मर्तबे पर पहुंचे हैं। तो यकीनन आज के मसाइल तो हैं, तो ओवरसीज पाकिस्तानियों को अदराक नहीं है कि जो पाकिस्तान का मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास या या गरीब तबका जो है ना किस कस्ब परसी में है और उनके मसाइल क्या हैं। तो उनको तो बस वो एक चांदी का। अच्छा मिर्जा साहब, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के देरीना कारकुनों में से भी हैं, तो कोई नाजरीन के साथ वाकया शेयर करना चाहेंगे कि बीबी के साथ कोई अगर यादगार वाकया आपका गुजरा हो जिंदगी में, तो मैं चाहूंगा कि आप नाजरीन के साथ भी शेयर करें। जी, बीबी के साथ मैं वही वो अर्ज कर रहा हूँ कि तरबियत का कितना असर होता है। तो ये 90s की बात है। तो ये खैर हो सकता है कि मैं किसी जगह पर थोड़ा सा गलत हूँ, मुझे तारीख का पता नहीं है। तो गालबन ये बट खेला में नवाज शरीफ ने एक उस वक्त बेनजीर की सेंटर में हुकूमत थी, नवाज शरीफ पंजाब का वजीर आला था गालबन उस वक्त, और पीपल्स पार्टी ने एक प्रोग्राम शुरू किया था, पीपल्स वर्क्स प्रोग्राम। तो नवाज शरीफ ने बट खेला में जलसे में ये जाकर किया, ऐलान किया कि मैं पीपल्स पार्टी का एमएसएफ के जरिए मुहासबा करूंगा। तो अगले ही दिन जो है ना एमएसएफ के जो गुंडों ने उन्होंने पीपल्स वर्क्स के प्रोग्राम के दफ्तरों को आग लगाई, जिसमें शेखुपुरा का और लाहौर का दफ्तर भी शामिल था। और पूरे पंजाब में मेरी सिर्फ स्टेटमेंट आई थी उस वक्त इसके खिलाफ के अगर नवाज शरीफ तशद्दुद को हवा देंगे तो हमने भी चूड़ियां नहीं पहन रखी। तो ये तो खैर ये था कि लीडर किस तरह ये प्रवोक करते हैं अपने फॉलोअर्स को। तो 1990 का वाकया है, बीबी लाहौर में आई, मीनार पाकिस्तान का जलसा था 20 मार्च को 1990 में। तो उस वक्त ताजा ताजा हमारे लाहौर में एक पीएसएफ का एक कारकुन था रईस कालिया, तो उसको एमएसएफ ने शहीद किया। तो हमने मैं तो खैर उस वक्त स्टेज पर ही था, तो स्टेज कमेटी में था, तो बीबी के साथ था। तो हमने अपने दोस्तों को बोला कि यार जब बीबी आएंगी ना तो नीचे से नारे लगवाना पीएसएफ लवारिस, ठीक है, ताकि बीबी हमारे बारे में कुछ जिक्र करे। तो बीबी आई, नारेबाजी भी हुई पीएसएफ लवारिस, मगर आफरीन है बीबी ने एक लफ्ज भी पीएसएफ के बारे में नहीं बोला। तो बहसीत नौजवान हमें थोड़ा सा गुस्सा भी था कि यार हम इधर बीबी के लिए ये काम कर रहे हैं और बीबी ने एक लफ्ज भी हमारे लिए नहीं बोला। तो फिर बाद में हमारी वो मुलाकात हुई अगले अगले दिन गवर्नर हाउस में बीबी के साथ। तो बीबी ने हमें एक क्लियर मैसेज दिया, उसने बोला कि बेटा देखो, तुम भी मेरे बच्चे हो, तो सारे पीएसएफ वाले मेरे बच्चे हैं। तो मैं जिस तरह अपने बच्चों के बारे में सोचती हूँ तुम्हारे बारे में भी सोचती हूँ। अगर आपने गन की पॉलिटिक्स करनी है, तशद्दुद की पॉलिटिक्स करनी है, तो पीएसएफ या पीपल्स पार्टी आपके लिए प्लेटफॉर्म दुरुस्त नहीं है। तो आप किसी और जगह पर चले हैं। हाँ, अगर आपको लिटरेचर चाहिए किसी भी तरह का तरबियत के लिए, कोई मेंटर चाहिए जैसे पॉलिटिकल लीडर मेंटरिंग करते हैं, तो मैं आपको आला से आला मेंटर भी दे सकती हूँ, और किसी की मैं ड्यूटी भी लगा सकती हूँ कि आपका लिटरेचर, आपके आइडियाज को प्रमोट करने के लिए वो आपको लिटरेचर में प्रोवाइड करूंगी। मैं आपको कलम तो दे सकती हूँ मगर मैं आपको गन नहीं में दे सकती। तो ये बीबी का एक विजन था, और इसी तरह का एक वाकया हमारे साथ हुआ, यानी कि ये ग्रास रूट लेवल पर ये तरबियत का असर जाता है। तो मैं पीएसएफ का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी था। एक प्रेस रिलीज हमने इशू की क्योंकि उस वक्त कन्फ्रंटेशन थी पीएमएल-एन के साथ और पीपल्स पार्टी की आपस में। तो हमने मैं नॉर्मली हम ये करते थे कि प्रेस रिलीज लिखते थे, तो अखबारों के दफ्तर में हम जाकर जो है ना फर्दन फर्दन ड्रॉप कर देते थे। तो अमरोज का एडिटर था, मुझे नाम इस वक्त मेरे जहन में नहीं है उनका। तो उनको हमने जाकर दी, वो पीपल्स पार्टी का हमदर्द था। तो उन्होंने प्रेस रिलीज पढ़ी, तो उसके उसके अंदर जो है ना वो अंदर का लफ्ज जो है ना वो हमने यूज किया हुआ था नवाज शरीफ के लिए ना। तो उसने हमें बुलाया, सामने बुलाया, चाय वगैरह पिलाई और बोला बेटो देखकर कि ये सियासत के लिए ये नामनासिब लफ्ज है, आप ये सोचो कि आपकी लीडर एक खातून है। तो उसके बारे में अगर कोई लोग इस तरह की बात करेंगे तो आपके दिल पर क्या गुजरेगी। तो इस तरह के लोग जो है ना ये मुआशरे में पाए जाते थे ग्रास रूट लेवल पर भी, टॉप लीडरशिप से हटकर, जो कि एक एक अपनी जात में एक तरबियत गाह होते थे, एक यूनिवर्सिटी होते थे। तो इस तरह की तरबियत जो है ना ये
ہمیں آج بھی ضرورت ہے کہ ہم اپنے سیاسی کارکنوں کو، ہر جماعت کا حق ہے کہ اپنے ایجنڈے کو پروموٹ کریں، تو مگر اس کے ساتھ ساتھ وہ جو سیاسی نارمز جو سیٹ کی ہیں محترمہ بے نظیر بھٹو نے، شہید ذوالفقار علی بھٹو نے، یا دوسرے پالیٹیشین ہیں، مولانا مودودی ہے، شاہ من نورانی ہے، تو دوسرے تو یہ ان کے فٹ سٹیپ کو فالو کریں، ان کی اپنی اپنی جماعت کے جو قائدین ہیں تو ان کے جو ہے نا امن کے فلسفے کو لے کر، رواداری کے فلسفے کو لے کر پاکستان کو آگے بڑھائیں، تو یہ اسی طرح ہم پاکستان کی مدد کر سکتے ہیں۔ اور محترمہ بے نظیر بھٹو، ظاہر ہے کہ یہ پروگرام محترمہ بے نظیر بھٹو کی یوم ولادت کے حوالے سے ہے، تو یقیناً آج ہمیں وہ بہت یاد آ رہی ہے جب ہم اس طرح کا پاکستان میں یہ بگڑتا ہوا کنٹامینیٹڈ پولیٹیکل کلچر جب دیکھتے ہیں، عدم رواداری کا، جس کا موجد یقیناً جو ہے نا یہ جنرل ضیاء الحق اس کا موجد ہے، جتنا بھی آج سیاست میں گند ہے۔ اچھا مرزا صاحب، یہ ایک بڑی خوش نصیبی تھی بی بی کی کہ بھٹو صاحب جیسے والد انہیں ملے، اور فورن افیئرس میں بھی بی بی کا کافی انٹرسٹ تھا۔ جس وقت وہ پرائم منسٹر نہیں بنی تھیں، اسٹارٹ تھا ان کا پولیٹیکل اسٹرگل کا، لیکن ضیاء امریت کے خلاف وہ کیا چیز تھی جو انہیں اتنا موٹیویٹ کرتی تھی کہ وہ ضیاء کا مقابلہ کرنے کے لیے، ضیاء کی امریت کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان آ گئیں؟ ان کے پاس ایسا کیا جذبہ، اسپرٹ تھا، یا یہ کہہ لیجئے کہ ان کا ایک پولیٹیکل یا فورن کنٹریز کے ساتھ ایک اچھا ڈومین بن چکا تھا جس کی بیس پر، جس سپورٹ پر وہ یہاں پر آئیں؟ آپ اس پر کیا اپنی رائے رکھتے ہیں؟ اس میں یقیناً ایک پہلی بات تو یہ ہوتی ہے کہ اس طرح کا جب اللہ تعالیٰ کسی سے کام لیتا تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا انتخاب ہوتا ہے کہ وہ بندوں کو خاص کاموں کے لیے چنتا ہے۔ اور اس کے بعد اگر دیکھیں بی بی کی بچپن کی زندگی پر نظر دوڑائیں تو ان کی پہلی تربیت گاہ، سیاسی تربیت گاہ، اخلاقی تربیت گاہ ان کی شہید ذوالفقار علی بھٹو تھے، اور جگہ جگہ پر وہ بھٹو شہید کے ساتھ وہ گئیں، اور ان کو مختلف ملکوں کے چوٹی کے عالمی رہنماؤں کو ملنے کا موقع ملا، اور ان سے انہوں نے سبق سیکھا۔ بھٹو شہید کے ساتھ وہ تقریباً آلموسٹ ہر میٹنگ میں تھی، ایون کہ شملہ میں بھی معاہدے میں بھی وہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کے ساتھ تھیں۔ ایک بات تو یہ ان کی تربیت کا ہے، اور دوسرا ظاہر ہے کہ ان کے اندر حب الوطنی کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے، جس کی مثال میں نے آپ کو پہلے دیا کہ انہوں نے اپنی پی ایس ایف کو انہوں نے ہمیں بولا کہ بھائی اگر آپ نے تشدد پر جانا تو ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے، آپ کوئی اور راستہ ڈھونڈو، اگر آپ نے علم پر جانا ہے، امن کے لیے جانا ہے، تو میں آپ کے ساتھ کھڑی ہوں، میں آپ کی رہنمائی کروں گی، ہر طرح کی مدد کروں گی۔ تو گاڈ گفٹڈ بھی ہے، شہید ذوالفقار علی بھٹو کی تربیت بھی ہے، اور ان کا اپنا جذبہ بھی ہے۔ بی بی میں ایک سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ ان میں برداشت جو ہے نا وہ انتہا کا تھا، تو جب تک یہ چیز برداشت آپ میں نہ ہو کسی کی بات سننے کا، تو آپ وائز ڈیسیجن کبھی بھی زندگی میں نہیں لے سکتے۔ تو بی بی کا مختلف میٹنگوں میں، موقعوں پر جو ہم نے آبزرو کیا ہے کہ بڑی ٹاپ کلاس کی لیڈرشپ، جب بی بی کے ساتھ محفل گفتگو ہوتی تھی تو بی بی بڑے غور سے ان کی بات سنتی تھی۔ تو یہ نہیں ہے کہ اس بندے کا سیاسی قد کاٹ یا پارٹی میں پوزیشن اس کی اسٹرانگ ہے تو جو اس نے کہہ دیا میں وہ مانوں، نہیں۔ بی پی سب کی بات سنتی تھی، اس کو اینالائز کرتی تھی، اینالائز کر کے پھر اس کو ریفائن کر کے اپنی مرضی سے یہ کہتی تھی کہ اچھا یہ کام کیسے ہے، یہ میرا ڈیسیجن ہے، اس طرح ہوگا۔ تو اپنی ویژن کے مطابق سننا سب کا، تحمل سے، اور عقل اپنی استعمال کرنی، یہ بی بی کا ایک خاصہ تھا۔ اور جب انہوں نے ایک چیز ڈیسائیڈ کر لی تو اس کے ایک پورا ان کے پاس روڈ میپ ہوتا تھا کہ یہ میرا ڈیسیجن ہے اور اس کو امپلیمنٹ میں نے کیسے کرنا ہے۔ کٹھن حالات میں بھی آپ دیکھیں کہ 1998 میں جیسی ان کو گورنمنٹ ملی، پنجاب ان کے ہاتھ سے زبردستی جو ہے نا چھین کر، 3 دن کے الیکشن گیپ ڈال کر زبردستی چھین کر وہ میاں نواز شریف کو دے دیا گیا، تو جس نے اپنی پارٹی کے ساتھ بھی بعد میں بے وفائی کی، اور اوپر غلام اسحاق خان بیٹھا ہوا ہے، وزیر خارجہ اپنا نہیں ہے۔ تو ان نامساعد حالات میں بھی بی پی نے پاکستان کے لیے گراں قدر خدمات دیں، اور جب ان کا سیکنڈ ٹینیور آیا تو اس وقت بھی جو نیچے گراس روٹ کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی، اسپیشلی پنجاب میں، کیونکہ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے اور اس کو کنٹرول کرنا جو ہے نا یہ بڑا مشکل ہے، اور بیوروکریسی کا
ٹارگٹ ہی یہی رہا ہے صوبہ کے، اسی صوبے کو ہم کنٹرول کریں، کیونکہ یہ پاکستان کے مستقبل کے لیے بہت اہم ہے فیصلے کرنے کے لیے۔ تو اسپیشلی انہوں نے یہ جی ٹی روڈ کو کنٹرول کیا سب سے پہلے، جس کا کنٹرول کرنا ان کے لیے آسان تھا۔ تو جی ٹی روڈ کے آس پاس جو تھے علاقے وہ سارے انہوں نے اپنے کنٹرول کر لیے۔ جو ڈسٹرکٹ شیخوپورہ میں جب بی پہلا الیکشن 88 میں ہوا تو 5 کی 5 سیٹیں تھیں، پیپلز پارٹی نے 5 کی 5 سیٹیں جیتی۔ لاہور میں بھی میرا خیال ہے صرف ایک سیٹ لوز کی، اور لاہور میں بھی ہم نے ساری سیٹیں جیتی۔ تو بعد میں پھر یہ صوبائی اسمبلی میں چینج ہوا، پھر بعد میں آہستہ آہستہ بیوروکریسی نے اپنی جڑیں مضبوط کی۔ تو اس وقت آپ دیکھ لیں کہ صورتحال کیسی ہے، برداشت ایک دوسرے کے لیے ہماری کیسی ہے سیاسی طور پر۔ تو یقیناً یہ بی پی نے اپنے ویژن کے مطابق جو فیصلے کیے ہیں، اور جو بھی کریڈٹ جاتا ہے انہوں نے نام کمایا ہے اپنے ویژن کا، تربیت کا، جو بھٹو شہید کی اور گارڈ گفٹ چیزیں تھیں، تو اس کی وجہ سے انہوں نے نام اپنا کمایا ہے۔ اور اس وقت وہ نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ پوری عالم اسلام میں، اگر آپ دیکھ لیں پوری دنیا کی لیڈرشپ کو دیکھ لیں کہ جو قد کاٹ بی پی کا ہے، تو اس قد کاٹ کی کوئی بھی آپ کو خاتون رہنما نہیں ملے گی۔ ایون کہ آپ پوری صدی کو کھنگال کر دیکھ لیں تو پچھلی صدی میں بھی بی پی کے قد کاٹ کی کوئی بھی خاتون آپ کو کسی بھی جگہ پر مسلمان ممالک میں یا غیر مسلم ممالک میں آپ کو کہیں نہیں ملے گی۔ تو یہ بی پی کا ویژن، تربیت اور اللہ تعالیٰ کی دین تھی، اور اللہ تعالیٰ کا انتخاب تھا بی پی کے، جو انہوں نے بی پی کی صورت میں کیا۔ اچھا افتخار مرزا صاحب، محترمہ کے وطن واپس آنے کے حوالے سے مختلف لوگوں کی مختلف رائے ہیں، کیونکہ محترمہ کو سیکیورٹی تھریٹ سے خود محترمہ نے خط لکھا تھا، اور دبئی میں ان کی سابق صدر مشرف سے بھی ایک 1-to-1 ملاقات ہوئی تھی۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ محترمہ کا یہ ڈیسیشن صحیح تھا وطن واپس آنے کا؟ کیونکہ جب انہیں معلوم ہے، کسی بھی شخص کو اگر یہ معلوم ہو کہ مجھے اس لیول کے تھریٹس ہیں کہ جان بچنا مشکل ہوگی، اور پھر بھی ایک ایسا اسٹیپ لے لینا، وطن واپس آنا، اور پھر اس میں 18 اکتوبر 2007 کا شہر فیصل کراچی کا بم بلاسٹ بھی شامل ہے، جس میں وہ بال بچ گئی تھی، لیکن 27 دسمبر کے واقعے میں وہ محفوظ نہیں رہ پائیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں، وہ ڈیسیشن صحیح تھا ان کا؟ جی یقیناً یہ بی بی شہید، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ جو چیز بی بی کو ممتاز کرتی ہے پوری دنیا کی جتنی بھی لیڈرشپ ہے ان کے اوپر بی پی کا قد کاٹ ہے، سب ان کے نیچے سامنے ان کے ہونے لگتے ہیں۔ تو یقیناً بی پی کو یہ ادراک تھا کہ میری جان کو خطرہ ہے، ٹھیک ہے۔ اگر یہ فرض کرے کہ بندے کو جب تک یہ کوئی چیز آپ کے سامنے نہ آئے، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر مور کیئرفل کیلکولیشن کریں کہ 50-50، آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو جب ان کا استقبالی سایہ کارساز پر ہوا، بم بلاسٹ پر ہوا، تقریباً 200-250 لوگ ہمارے شہید ہوئے، اور جس طرح یہ سارے واقعات ہوئے، تو بی بی اس وقت بھی نہیں گھبرائی، ٹھیک ہے، کیونکہ بی پی ایک، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بی پی ایک بہادر خاتون تھی، اور جب وہ ڈیسیژن اپنا کرتی تھی تو ان کو جو ہے نا انہوں نے روڈ میپ ان کے سامنے ہوتا تھا، تو ان کو پتا تھا کہ میں جو ہے نا یہ موت کی وادی میں قدم رکھ رہی ہوں۔ اس کے باوجود انہوں نے موت کی وادی میں قدم رکھا، اور کارساز کا واقعہ ہوا، اس کے بعد بھی انہوں نے اپنی تھریٹ بھی ان کو مسلسل ملتے رہے، مگر انہوں نے اپنی جدوجہد کو، اپنی پبلک میں جانے کو نہیں روکا۔ ایون کہ یہ جہاں پر وہ شہید ہوئی ہیں راول پنڈی میں، تو ایک دن پہلے بھی بی بی کو یہ بلا کر یہ ہمارے کچھ خاص لوگوں نے بی بی کی لیڈرشپ کو بلا کر یہ بتایا کہ بی بی کی جان کو یہ خطرہ ہے۔ تو بی بی نے ان کو بولا کہ اگر آپ کو یہ انفارمیشن ہے تو آپ سیکورٹی بڑھاؤ، آپ کیوں جو ہے نا مجھے کوئی تھریٹ کر رہی ہو؟ مجھے پتا میری جان کو خطرہ ہے۔ اگر میں نے سرنڈر کر دیا تو اس کا مطلب ہے کہ جو پاکستان کو لوگ جو ڈی اسٹیبل کرنا چاہتے ہیں، تو میں نے ان کے ہاتھ مضبوط کیے ہیں، اگر میں ڈر جاؤں گی تو انہوں نے بولا کہ میری جان چلی جائے کوئی بات نہیں، مگر میں پاکستان کو اس دہشت گردی سے، اس خوف و ہراس سے میں نکالنا چاہتی ہوں۔ تو انہوں نے ایک بہادری کا ہمیں سبق دیا، اور یہ ایک قدرت کا قانون ہے کہ بہادروں کے راستے جو ہے نا وہ نہیں رکتے، وہ راستے جاری رہتے ہیں۔ ان کی زندگی تو ختم ہو سکتی ہے، مگر یہ کہ ان کا فلسفہ، ان کی آئیڈیالوجی ختم نہیں ہو سکتی۔ آپ واقعہ کربلا دیکھ لیں، تو کربلا کا واقعہ دیکھ رہے ہیں، حضرت امام حسین علیہ السلام کو ان کو پتا تھا کہ میرے پاس کتنے لوگ ہیں، دوسری طرف کتنے لوگ ہیں، انجام کیا ہوگا، مگر
उन्होंने करबला में उन्होंने कदम रखा। तो आज सब लोग इमाम हुसैन को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सलाम करते हैं, उनके फलसफे पर चलते हैं। दूसरी तरफ को तो लोग कोई जानते भी नहीं है, उनका लानती उनका मुकद्दर है। जबकि हम सलाम भेजते हैं इमाम हुसैन को, जिन्होंने एक बातिल के खिलाफ जो डट के, तो यही हमारा वतीरा भी होना चाहिए कि जहाँ पर अपनी तादाद को ना देखें, अपना देखें कि हम हक पर हैं या नहीं। तो बीबी हक पर थी, उन्होंने अपने हक को देखा, उन्होंने साजिशों को नहीं देखा। साजिशों को उनको इतराक था कि मेरे खिलाफ साजिशें हो रही हैं, मगर इसके बावजूद उन्होंने मौत की वादी में कदम रखा। और आज भी जिस तरह जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद, बावजूद इसके कि उनके पास पाकिस्तान से एस्केप करने की ऑप्शन थी, तो मगर उन्होंने मौत के फंदे को उन्होंने चूमा और रक्स करते सूली पर वो झूम के, आज भी वो तारीख में वो जिंदा है। और इसी तरह बीबी भी तारीख में हमेशा जिंदा रहेंगी कि वो उन्होंने सरेंडर नहीं किया। तो दरअसल जो 27 अगस्त उनका यौम शहादत है, वो उनकी अब्दी हयात का जो एक फलसफे की हयात होती है, तो उसका उसका वो यौम पैदाइश है एक्चुअली। तो 27 दिसंबर, क्योंकि उस वक्त वो अपने फलसफे की सूरत में हमेशा के लिए वो अमर हुई उस दिन। तो ये तो जिस्मानी वलादत है, उनकी यौम वलादत है 21 जून। तो बाकी अब्दी जो फलसफे की उनकी है, असल उनका इर्तिकाब उसी वक्त हुआ था जब उनको शहीद कर दिया गया। बहुत शुक्रिया इफ्तिखार मिर्जा साहब, आपने प्राइम कैनेडा टीवी के लिए वक्त निकाला और आज मोहतरमा शहीद के यौम पैदाइश के मौके पर उन्हें खिराज अकीदत पेश करने के लिए जो आपने अपना एनालिसिस पेश किया, यकीनी तौर पे पॉलिटिकल स्टूडेंट्स के लिए ये बड़ी सीखने और समझने वाली बात है। और जो लोग सियासी जद्दोजहद कर रहे हैं पाकिस्तान में, उन्हें भी ये समझने की ज़रूरत है कि अवाम की खिदमत के लिए अवामी नुमाइंदगान अपनी जान तक दाव पर लगा देते हैं। प्राइम कैनेडा की जानिब से मोहतरमा के यौम पैदाइश के हवाले से एक खुसूसी सेगमेंट आपकी खिदमत में पेश किया गया। इस सेगमेंट के हवाले से आपकी क्या राय है, आप हमें अपना फीडबैक दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में भी, और साथ ही कनाडा के हवाले से कोई भी खबर आपको जाननी हो तो देखते रहिए प्राइम कैनेडा टीवी। मोहम्मद उमर खान को दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।